कल चूंकि खोसा साहब और मैं यहाँ हियरिंग के लिए नहीं आ सके, वो 8 बजे 9 बजे जाके वो केस रात के ख़त्म हुआ तो ये मोटरवे बंद हो गई थी। तो इस पे मैं बड़ी खराज तहसीन पेश करता हूँ अपने भाई शुएब शाहीन को कि बड़ी मुख्तसर वक्त में इन्होंने बहुत अच्छी केस की तैयारी की और बहुत अच्छा केस प्रेजेंट किया। अब मैं दूसरी बात, ये बल्ले का तो खिलवाड़ हो रहा है। बल्ला अगर सिर्फ एक सियासी जमात का निशान है तो ले लो, बल्ला अगर सिर्फ कैंडिडेट्स का निशान है तो ले लो, बल्ला लेकिन कैंडिडेट का नहीं निशान, पीटीआई का निशान नहीं, बल्ला निशान है हर उस अनपढ़ वोटर का जो 20 नामों में से अपने कैंडिडेट का नाम बीच में नहीं निकाल सकता और उस पर मोहर लगा सकता। और हमारे यहाँ 70% नाखानगी है। अब वो सारे वोटर्स को, करोड़ा वोटर्स को एक जुम्बिश कदम के साथ ये इलेक्शन कमीशन या चीफ इलेक्शन कमिश्नर उनके वोट का ही हक से महरूम कर सकता है। वोट एक बुनियादी हक है। और बीबी शहीद के केस में 1988 में उन्होंने लिखा ये जो निशान है इसको भी उसके साथ बुनियादी हक बनाया कि ये पार्टी का बुनियादी हक है। क्योंकि देखें, ये अमेरिका में, बरतानिया में, यूरोप में ये कोई निशान नहीं होते, कैंडिडेट के नाम लिखे होते हैं। तो बैलेट पेपर पे कैंडिडेट के सब के नाम होते हैं। वो हर कोई पढ़ा लिखा है, वो जेम्स जॉनसन पढ़ता है, अपने कैंडिडेट का नाम उस पर स्टैम्प कर देता है। पर ये जो बांग्लादेश है, भारत है, पाकिस्तान है, यहाँ निशानात लगा। अब तीर के निशान पे जिसने पीपल्स पार्टी को वोट करना होता है वो नहीं पढ़ सकता नाम कि इसके नाम क्या है, बाकियों के नाम। वो निशान जो है उस बुनियादी हक जो वोटर का है, उस वोटर का वोट करने का जो हक है, वो ये बल्ला या तीर या शेर ये उसको रिप्रेजेंट करते हैं। अब आप देखें, आप एक तरह से पार्टी से निशान ले लेते, अब पार्टी तो तितर बितर एक लिहाज से हो गई, सारे इंडिपेंडेंट हो जाए तो किसी का निशान इधर घोड़े का निशान है साथ वाली हल्के में, उसी पार्टी के का निशान जो है वो ये टैंक हो या वो जीप हो या कार हो, ये नहीं हो सकता। ये आपने पार्टी को ही ख़त्म कर दिया, सांस दबा दिया। अब सियासी जमात को डी रजिस्टर करने का या गैर फाल करने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास है अंडर आर्टिकल 70। और वो भी पूरी कार्रवाई उस पर करनी होती, पूरी वहाँ वो शहादतें पेश करेंगे, गवाह पेश होंगे, जिरा होगी। और ये नैब को जब ANP की जो पहले पेश रॉ पार्टी थी, नैब को जब बैन किया गया 1976-74 में, तो उस वक्त पूरी 8 महीने उनकी कार्रवाई होती रही, ट्रायल होता रहा। फिर वोटर का मेरा नाम कोई चाहता है कि निकाल दे वोट से, अब उसके लिए कानून है, उसके लिए पूरी इंक्वायरी, पूरा ट्रायल होता है। मेरा नाम नहीं निकाल सकते, एक बंदे का एक वोटर का नाम लिस्ट से आपने फहरिस्त से निकालना है, आपको उसको नोटिस देना पड़ेगा, आपको उसको जवाब उससे तलबी होगी। फिर जो इल्ज़ाम लगा रहा है कि ये नाम गलत है, ये वोटर तो मर चुका है, इसका नाम चल रहा है, उसको शहादतें पेश करनी पड़ेगी। उधर से मैं शहादतें पेश कर रहा हूँगा, जिरा होगी, और फिर नाम एक कटेगा। और ये करोड़ा नाम, ये हो ही नहीं सकता। पेशावर हाई कोर्ट ने जो पहला फैसला किया था, मियां खेल साहब का जो फैसला था, बेहतरीन फैसला था। वो फैसला ऐसा था जो आइन के मुताबिक है, जो वोटर्स, वरना ये मजलूम अनपढ़ जिसको सबसे ज्यादा जरूरत है कि वोट डाले और अपनी आवाज मुजतमा करके एक दिन
5 سال میں ایک دن، اور یہ تو پتہ نہیں کتنے سال لگانے والے لوگ ہیں، ایک دن 5 سال میں اس کو ملتا ہے کہ وہ اپنا جا کے اپنی رائے دے. وہ یہ چیف الیکشن کمشنر یا الیکشن کمیشن لے لے، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا. یہ ہرگز بہت بڑا ڈاکہ ہوگا، کیونکہ آپ محروم کر رہے ہیں کروڑ ووٹرز کو اس حق سے جو ووٹنگ کا حق ہے، اور جو وہ استعمالی سمبل کے ذریعے ہو سکتا ہے. کیونکہ اگر آپ دیکھتے ہیں پولنگ اسٹیشن پہ ایک جاتی ہے بوڑھی عورت، جا رہی ہے اندر ووٹ ڈالنے، وہ کہتی جاتی ہے پتر میں بلاول نو ووٹ پانا ہے، میں بلاول نو ووٹ پانا ہے، پتر میں نواز شریف نو یا مریم نو پانا ہے، پتر میں کپتان نو پانا ہے، میں کھلاڑی نو، میرا نشان ہے ہی ماں اے جتھے نشان لگا ہوئے بلے دا یا تیر دا یا شیر دا، اوتھے تو مور لا دے. وہ مور لا کے آ جانی، وہ ووٹ ہو جاتا ہے. ہاؤ کین یو ٹیک اوے دا فرینچائز اینڈ دس از ڈی فرینچائزنگ اینڈ indefinite number of people in millions. آپ کس طرح ان کو نہیں، وہ ان کی مرضی ہے، وہ تو پارٹی کی مرضی. پارٹی کے ہوتے ہوئے اگر پارٹی ڈیزالو نہیں ہوتی، پارٹی کو ڈیزالو نہیں یہ کر سکتے، تو پارٹی کا حق ہے اس نشان پہ. یہ بھی بی بی شہید کے کیس میں 1988 کے کیس میں نے وہ کیا ہوا کیس، اس کیس میں تیر کا نشان ہم نے لیا تھا کیونکہ تلوار نکال دیا تھا ضیاء الحق نے، اور وہ تیر کا نشان ہمیں مل گیا. وہ نشان جو اویلیبل تھے اس میں آپشن، یہ آپشن ہے، پر پارٹی سے نشان واپس لیا ہی نہیں جا سکتا. یہ کروڑ ووٹ جو اس کو پڑنے ہیں پارٹی کو، ان کو ڈس انفرینچائز کرنے کا کے مترادف ہے، اور یہ ڈس انفرینچائزمنٹ نہیں ہو سکتی. وہ پشاور ہائی کورٹ کا جو پہلا فیصلہ تھا وہ بالکل درست تھا، اور اسی پہ ہی انشاءاللہ میرا خیال ہے انشاءاللہ عدالتیں آ کے ٹھہرے گی، کیونکہ وہ یہ نہیں کام کر سکتے. ایک منٹ میں ایڈ کرنا چاہوں گا. یہ جو آج بھی گفتگو ہوتی رہی، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے رانگ سٹیٹمنٹس یہاں شو کی ہیں. 22 تاریخ کو ہم گئے تھے، 22 تاریخ کو ہمارا ڈیلیگیشن گیا، اور ہم نے وہاں بحث کے درمیان کہا کہ چیف سیکرٹری پنجاب کو اور آئی جی پنجاب کو تبدیل کیا جائے، اور وہ ہمارے مطالبے کو سننے کے بعد انہوں نے چینج نہیں کیا. پھر ہم نے پھر آپ سے واپس لے لیا گیا، اور 22 دسمبر کو الیکشن کمیشن کا فیصلہ جو قلعدم قرار کیا تھا، وہ واپس بحال ہو گیا. تو آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ تو 9 کو لگا ہوا ہے کیس. بلے کا نشان جو ہے، یہ دیکھو، یہ بڑا ہے. ایک بات میں کر دوں